स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल कादर और आप देख रहे BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 24 दिसंबर की 25 खबरें। मस्जिद अक्सा पर सहयूनी बालादस्ती की साजिश, इंतहा पसंद हैकल तंजीमों का अल कुद्स में इश्तियाल अंगेज मार्च का ऐलान, हरम कुद्सी से उर्दूनी इस्लामी औकाफ को बेदखल करने की गई खुली अपील। मस्जिद अक्सा की तकसीम व मिसमारी के मंसूबे जारी, दुनिया खामोश तमाशाए। मस्जिद अक्सा को शहीद करने के मकरूआ अज़ाम को रोकने आलमी मुदाखलत की इमाम अल-अक्सा अल-शेख अकराम साबरी की अपील। 7 अक्टूबर के हमले के बाद नेतन्याहू की पहली फिक्र जवाबदेही से बचना थी। साबिक मुआविन का चौंका देने वाला इंकिशाफ, कहा हमास हमले के बाद घबरा गए थे नेतन्याहू। अगर इसराइल बैनुल क़ौमी क़वानीन का एहतराम करे तो ताल्लुकात मामूल पर आ सकते हैं। साबिक सऊदी इंटेलिजेंस चीफ का बड़ा बयान, कहा फिलहाल इसराइल से ताल्लुकात मामूल पर लाने का कोई मंसूबा नहीं। गजा में इसराइल की जंग बंदी की नई खिलाफ वर्जी, गजा के मुख्तलिफ इलाकों में शदीद गोलाबारी और फिज़ाई हमले, मशरिक़ी खान यूनिस में बड़े पैमाने पर मकानात मिस्मार। लंदन में फ़लस्तीनी एक्शन के गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई के लिए अवामी एहतजाज, ग्रेटा थनबर्ग की क़यादत में मुजाहरा, PM कीर स्टारमर की खामोशी, गजा में अमन के लगे नारे। बहार 2026 में गजा का बहरी मुहासरा तोड़ने की नई कोशिश, ग्लोबल समूद फ्लोटिला का ऐलान, 100 से ज़ायद कश्तियों और 3000 रज़ाकारों की शिरकत, गजा के लिए आलमी बहरी इमदादी मुहिम तैयार। तुर्किया में खौफनाक तैयारा हादसा, लीबिया के आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद अली समेत 7 अफराद जाँ बहक, टेक ऑफ के बाद इमरजेंसी लैंडिंग की दरख्वास्त, तैयारा रडार से गायब। अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर मुकीम 30 हिंदुस्तानी शहरी गिरफ्तार, कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस के साथ सेमी ट्रक चलाते पकड़े गए गैर कानूनी तारिकीन वतन। बांग्लादेश में अक़लियतों पर हमले, भारत में अक़लियतों के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों का रद्द-ए-अमल, कांग्रेस कायद दिग्विजय सिंह का बड़ा बयान, बीजेपी ने दिग्विजय सिंह के बयान को करार दिया काबिल एतराज़। मुसलमान एक अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करते, RSS के बयान पर मौलाना महमूद मदनी का 2 टूक बयान, कहा वतन महबूब है, माबूद नहीं, तौहीद पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। उन्नाव आबरूरेजी केस, साबिक भाजपा MLA कुलदीप को दिल्ली हाई कोर्ट से जमानत, गैर उम्र कैद की सज़ा पर रोक, मुतासिरा निर्भया की वालिदा का इंसाफ में तअस्सुब की मुखालिफत। हिंदुस्तान को महफूज रखने हिंदू 3 से 4 बच्चे पैदा करें, भाजपा लीडर नवनीत राणा का मुतनाज़ा बयान, मुसलमानों पर भी किया मुतनाज़ा रिमार्क, कहा हिंदुस्तान को पाकिस्तान बनाने की है साजिश। बांग्लादेश की तरह मगरबी बंगाल में भी हिंदुओं के खिलाफ हो रहा तशद्दुद, बीजेपी का इल्ज़ाम, दावा किया बंगाल में बनाए जा रहे मिनी पाकिस्तान, TMC हिंदू मुखालिफ पॉलिसी पर गामज़न। दिल्ली में मुझे एलर्जी हो जाती है, फिज़ाई आलूदगी पर यूनियन मिनिस्टर नितिन गडकरी का चौंका देने वाला एतराफ़, इलेक्ट्रॉनिक व हाइड्रोजन गाड़ियों को फ़रोग़ देने पर जोर, आम आदमी पार्टी ने किया तंज़। एक बीवी कई भाई, हिमाचल प्रदेश की हैती बरादरी की सदियों पुरानी जोड़ीदारा रिवायत, बाहमी रजामंदी पर मुबनी अज़दवाजी रिवाज, ज़मीन की तकसीम रोकने अनोखी रस्म। साल 2025 में बिरयानी सबसे ज़्यादा ऑर्डर की जाने वाली डिश, स्विगी की रिपोर्ट, 9 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा बिरयानी के ऑर्डर्स, बर्गर, पिज़्ज़ा और डोसा भी भारतीयों की पसंदीदा डिश करार। महाराष्ट्र में 15 जनवरी को बल्दियाती इंतखाबात, कांग्रेस ने जारी की 40 स्टार कैंपेनर्स की फहरिस्त, रेवंत रेड्डी और अजहरुद्दीन भी स्टार कैंपेनर्स। पुराने शहर हैदराबाद में पानी की फराहमी 36 घंटों के लिए रहेगी मुअत्तल, अहम पाइपलाइन की मरम्मत, 27 और 28 दिसंबर को मीर आलम, किशनबाग, मुगलपुरा, फरकनुमा, बहादुरपुरा, जहानुमा, महबूब मैंशन, संतोष नगर, विनय नगर, सईदाबाद, चंचलगुड़ा, याकूतपुरा समेत दीगर इलाकों में पानी की सप्लाई रहेगी बंद। मैं तेलंगाना की आवाज हूँ, मुझे कंट्रोल या ऑपरेट करने वाला कोई नहीं, के कविता का 2 टुक बयान,
کہا 2029 اسمبلی الیکشن میں حصہ لینے پوری طرح تیار۔ محبوب نگر میں بدعنوانی کا بڑا انکشاف، ٹرانسپورٹ ڈپٹی کمشنر کشن نائک گرفتار، 200 کروڑ کے اثاثے آئے سامنے، اے سی بی کے بڑے پیمانے پر دھاوے۔ نقلی ای چالن لنک پر کلک نہ کرے، موبائل ہو سکتا ہے ہیک۔ حیدرآباد پولیس کا انتباہ، ایس ایم ایس و واٹس ایپ کے ذریعے بڑھتے سائبر فراڈ سے چوکس رہنے کی گئی اپیل۔ تلنگانہ میں سردی کی شدت میں روز بروز اضافہ، کم سے کم سنگل ڈگری ٹیمپریچر درج، آئندہ 2 دنوں میں ٹیمپریچر میں مزید 3 تا 4 ڈگری کمی کا الرٹ جاری۔ شہر میں مشن چبوترا جاری، بالاپور پولیس کے چوتھے دن بھی خصوصی نائٹ پیٹرولنگ، آدھی رات کے بعد بے وجہ گھومنے پھرنے والے نوجوانوں کو پولیس کا انتباہ۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت پہنچی اب تک کی بلند ترین سطح پر، 24 کیرٹ 1,41,000 روپے فی تولے سے پار۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ سونا 1,27,350 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 2,44,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازگی دینے والے ایک مبارک سفر کے لیے امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج 81,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 99,000 میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ دیدار کرے کعبہ اور مدینے کا حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کے ساتھ۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 200 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار اور 3 سٹار ہوٹلز صرف 50 میٹرز کے فاصلے پر۔ AC روم اکاموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ فری، گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی مکمل زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس رہے گی۔ شب معراج، شب بارات، رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ اب شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج دستیاب۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 کی بکنگ جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہیں، صرف 5,50,000 روپے اور 4,80,000 روپے، 1 منتھ پیکج اور 20 ڈیز کا پیکج، جلدی کریں۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، مین آفس بلہ گوڑا بسائڈ مارول پیلس، سبحان کالونی حیدرآباد، برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، کرناٹکا برانچ آفس فریزر ٹاؤن، بنگلور۔ آج ہی تشریف لائیں اور اپنا مقبول سفر طے کریں۔